मेरे और आपके वोटों से इलेक्टेड गवर्नमेंट की बसात को एक मरतबा फिर से लपेट कर इस मुल्क में एक टेक्नोक्रेट सेटअप लाए जाने की खबरों की बादगश्त है। इस वीडियो में इसकी हकीकत आपके सामने रखेंगे और इसके साथ साथ आपको बताएंगे कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक मरतबा फिर से इदारों पे सवालात उठा दिए हैं, न्यूट्रलिटी को एक मरतबा फिर से खतरे पे डाल दिया है। ना कि खतरे में डाला है बल्कि बजाते खुद इस मुल्क के वजीर खारजा होने के नाते खुद ये सवाल खड़ा किया है कि आखिर कौन वो लोग हैं इदारों में मौजूद जो अब भी सियासत में मुलव्वस पाए जाते हैं। इसके साथ साथ इस वीडियो में आपके सामने यह भी रखेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से क्या हिकमत अमली अपनाई जा रही है और इमरान खान इस्लामाबाद का कब रुख करने जा रहे हैं। जी हाँ नाजरीन, इस वक्त जो सबसे ज्यादा डिस्कस किए जाने वाली चीज और आज की जो सबसे बड़ी खबर है वो यही है कि पाकिस्तान में चूंकि पीडीएम की गवर्नमेंट पूरी तरह से नाकाम हो चुकी है और ताकतवर लोगों को, अहम जिम्मेदारान को, स्टेक होल्डर्स को इस बात का किसी हद तक एहसास हो चुका है कि जो गलती उन्होंने अप्रैल में दोहराई थी वो वाकई एक बहुत बड़ी गलती थी जिसका खमियाजा इस पूरे मुल्क ने, इस पूरी कौम ने भुगता है। और अब इस खमियाजे को मिटाने के लिए, माजिद के साथ इस गलती को मिटाने के लिए एक टेक्नोक्रेट सेटअप लाए जाने की जरूरत है और एक वफाकी वजीर की जानिब से बाकायदा तौर पर इसका इतराफ भी कर दिया गया है। नाम ना बताने की शर्त में एक तहकीकाती अदारे नया दौर को के साथ बात करते हुए बाकायदा तौर पर एक वफाकी वजीर ने इस बात का इतराफ किया है कि इस वक्त एस्टैब्लिशमेंट ये सोच रही है, ना कि सिर्फ सोच रही है बल्कि भरपूर तरीके से मनसूबाबंदी की जा रही है कि पीडीएम की हुकूमत को घर भेजा जाए और उसकी जगह एक ऐसी हुकूमत लाई जाए, एक ऐसी टेक्नोक्रेट हुकूमत लाई जाए जिसमें मुख्तलिफ जगहों से ताल्लुक रखने वाले लोग, मुख्तलिफ डिपार्टमेंट से ताल्लुक रखने वाले लोग जो बैरून मुल्क मुख्तलिफ इदारों में सर्व कर रहे हैं उन्हें बुलाकर हुकूमत का हिस्सा बनाया जाए और फिर उनसे इस मुल्क का नज़्म नस्क चलवाया जाए। यानी कि वो लोग जो कुछ दफातर में बैठ के, कुछ ड्राइंग रूम्स में बैठ के एक मंसूबा साजी करें और ऐसे लोगों को चुने पूरी दुनिया में से जो कि पाकिस्तान से ताल्लुक रखते हैं, कुछ अहम अदारों में हैं, कुछ अहम ऑर्गेनाइजेशंस में हैं, उन्हें वहां से उठाया जाए और फिर वो पाकिस्तान में आकर मुझ पे और आप पे रूल करें। वो इलेक्टेड नहीं होंगे बल्कि सेलेक्टेड होंगे और सेलेक्टेड भी महज चंद एक लोगों के, चंद एक जहनों की तरफ से वो सेलेक्टेड लोग होंगे जो कि आइंदा आने वाले 2.5 साल के लिए इस मुल्क पे हुकूमत करेंगे। इसके पीछे की जो लॉजिक बयान की जाती है, जो रीजन बयान की जाती है, इससे कबल भी इस तरह की हुकूमतें या इस तरह की जो मदद के साथ टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट्स थी वो आपको देखने को मिली थी। परवेज मुशर्रफ के दौर पे भी इस तरह का सेटअप मौजूद रहा था, लेकिन ठीक उस वक्त पे 2022 में जब लोग इस तरह का सियासी रुझान रखते हैं, एक आगाही रखते हैं, लोग ये समझते हैं कि उनकी सियासी अहमियत और अफादियत क्या है, किस शख्स को उन पे रूल करने का हक है, किसको नहीं है, ठीक उस वक्त पे इदारों की जानिब से और एस्टैब्लिशमेंट के जानिब से ये मनसूबाबंदी की जा रही है कि पाकिस्तान में चूंकि हालात कंट्रोल में नहीं रहे हैं, पीडीएम अब बुरी तरह से नाकाम हो चुकी है, इस मुल्क के मसाइल आए रोज बढ़ रहे हैं, मैशियत को कंट्रोल नहीं किया जा सका है और इसाक डार जैसी शख्सियत भी जो कि बहुत बुलंद बांग दावे किया करती थी कि वो डॉलर को आकर काबू में रख लेंगे, वो भी इसमें मुकम्मल तरह से नाकाम हो चुके हैं। आए रोज फैक्ट्रियां बंद हो रही है, कोई दिन ऐसा नहीं गुजरता जिस दिन दहशतगर्दी की कोई खबर ना आ रही हो या कुछ ऐसा सुनने को ना मिले कि फलां मुल्क, फलां शहर में फलां कंपनी की जानिब से लगाई गई कारखाना या लगाई गई फैक्ट्री बंद हो चुकी है। सो इन तमाम तर चीजों को मिलाकर अगर देखा जाए तो इस वक्त पीडीएम की हुकूमत बुरी तरह से नाकाम है और उस नाकामी का मदावा करने के लिए इस वक्त ये सोच विचार की जा रही है कि एक ऐसी गवर्नमेंट लाई जाए, कुछ ऐसे लोग लाए जाएं जो कि टेक्नोक्रेट हूँ, मतलब मुख्तलिफ इदारों से, मुख्तलिफ प्रोफेशन से ताल्लुक रखने वाले हूँ, उन प्रोफेशन में महारत रखते हूँ और फिर वो आकर पाकिस्तान पर रूल करें। अमूमन जब इस तरह के सेटअप्स बनाए जाते हैं तो जो लोग उठाए जाते हैं वो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस, इंटरनेशनल इदारों, ऐसे इंस्टीट्यूट से उठाए जाते हैं जो कि मुख्तलिफ ममालिक पे, जैसे कि वर्ल्ड बैंक है, IMF है या इस तरह के दीगर इदारे हैं जो कि मुख्तलिफ ममालिक के साथ डील कर रहे होते हैं, एक बड़े पैमाने पर डीलिंग कर रहे होते हैं। ऐसे लोगों को उठाया जाता है और पाकिस्तान में लाकर फिर मुझ पे और आप पे उनसे हुकूमत करवाई जाती है और फिर जो मुल्क का
حشر ہوتا ہے، اکانومی کا جو حشر ہوتا ہے، جو ملک کی اقتصادیات کا حشر ہوتا ہے، وہ آپ کے سامنے ہے 2007-8 میں کس طرح سے اور یا اس سے قبل اس ملک کی معیشت کے ساتھ کھیلا جاتا رہا ہے، اس ملک کے ساتھ کھیلا جاتا رہا ہے، اس تمام تر کے حقائق آپ کے سامنے. خیر اس وقت تو یہ منصوبہ سازی مکمل ہو چکی ہے. برکف ایک وفاقی وزیر کی جانب سے بھی باقاعدہ طور پر نام نہ بتانے کی جانب کی شرط پہ اعتراف کر دیا گیا ہے کہ جی ہاں بالکل یہ منصوبہ سازی ہو رہی ہے. بہرحال ہم پی ڈی ایم والے اس بات پہ کسی طور پہ بھی متفق نہیں ہے، اسے نہیں ماننے والے. ہم قطعی نہیں چاہیں گے کہ بے شک ہمارا جو سیاسی جو پولیٹیکل مورائل ہے بہت زیادہ ڈاؤن ہوا ہے ان 7-8 ماہ میں، لیکن اس کے باوجود ہم یہ ہرگز نہیں چاہیں گے کہ ایک ٹیکنوکریٹ حکومت بلکہ ایک ایسی صورتحال ایمرجنسی کی صورتحال کو پیدا کر کے ہم سے حکومت چھین کر اس کے حوالے کی جائے، ہم اس پہ ہرگز خوش نہیں ہوں گے. دوسری جانب پی ٹی آئی کی جانب سے بھی اس معاملے پر ایک صاف شفاف رد عمل سامنے آ چکا ہے. جی ہاں ناظرین، آج دن کے روز سب سے پہلے تو فواد چودھری نے پریس کانفرنس کی اور اس پریس کانفرنس میں انہوں نے ہی سب سے پہلے اس خبر کو کہا جا سکتا ہے کہ عوام کے سامنے لایا کہ ایک ٹیکنوکریٹ حکومت کے بنائے جانے کی منصوبہ سازی ہو رہی ہے. اسی وقت اسی پریس کانفرنس میں انہوں نے اس بات کی نہ کہ صرف مذمت کی، یعنی کہ پی ٹی آئی نے مذمت کی، بلکہ باقاعدہ طور پر کہا کہ پی ٹی آئی ایسی کسی بھی حکومت کو نہ کہ صرف مسترد کرے گی بلکہ اس ایسے اقدام کے خلاف باقاعدہ طریقے سے پوری طاقت کے ساتھ جو ہے وہ چارہ جوئی بھی کرے گی ایسے کسی بھی اقدام کے خلاف. سو آئندہ آنے والے وقت کے لیے اگر ایسے کسی اقدام کی طرف جایا جاتا ہے تو پی ٹی آئی اس وقت تک تو بڑی کلیئر ہے. دوسری جانب عمران خان کی جانب سے بھی آج کے روز ہونے والے صحافیوں کے ساتھ ملاقات میں باقاعدہ طور پر اس بات کا اظہار کر دیا گیا ہے. اول تو انہوں نے یہ کہا کہ وہ ملک میں اس وقت الیکشنز جلد ہوتے ہوئے نہیں دیکھ رہے، اس کی انہوں نے ایک وجہ بتائی اور وہ وجہ یہی تھی کہ ایک ٹیکنوکریٹ حکومت کو اقتدار میں لائے جانے کی جو منصوبہ سازی ہے، جو حکمت عملی ہے، اسے وہ وجہ قرار دیتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ اگر اس طرح کے کسی اقدام کی طرف جایا جاتا ہے تو یہ ملک کی بقا کے لیے نہیں ہوگا. اس ملک کی اس وقت واحد ضرورت صرف اور صرف الیکشن ہے. ان تمام تر مسائل کا، ان تمام تر مشکلات کی اگر کوئی حل ہے تو وہ واحد الیکشن سے. وہ بارہا ایسے خیالات کا اس حل کا بارہا اظہار کر چکے ہیں. برکیف دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے اس ٹیکنوکریٹ حکومت کو لے کر، کیا کون سے لوگ آتے ہیں، کس طرح کا سیٹ اپ بنتا ہے، اور پھر سب سے بڑھ کر ان تمام تر الائز کو اسپیشلی جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں انہیں کس طرح سے متفق کیا جائے گا اس فیصلے پہ. کیا ایک مطلب پھر سے تاریخ دہرائی جائے گی اور پھر وہ جو کہا جاتا ہے میثاق معیشت، کچھ اس طرح کا میثاق یا معاہدہ ایک مطلب پھر سے تو نہیں ہونے جا رہا. خیر آئندہ آنے والے وقت میں اس معاملے پر بھی کلیئرٹیز آنا شروع ہو جائیں گی. برکف بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے ایک مطلب پھر سے اداروں پر سوالات کھڑے کر دیے گئے ہیں. جی ہاں، بلاول بھٹو زرداری جو کہ اس وقت اپنی والدہ کی جائے تدفین پہ موجود ہیں. گزشتہ کل انہوں نے ایک سپیچ بھی کی اور اس سپیچ میں اپنی والدہ کی برسی کے موقع پہ اس سپیچ میں انہوں نے بے شمار اعترافات کیے، جن میں ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ایک جیالے کی وجہ سے عمران خان کی حکومت گری ہے اور جو سازش تیار کی گئی ہے وہ جو بائیڈن کے وائٹ ہاؤس میں نہیں بلکہ بلاول ہاؤس میں تیار کی گئی تھی اور اسی کے نتیجے میں ہم نے عمران خان کو یہاں سے چلتا کیا. خیر آج ایک مطلب پھر سے وہ کھل کے سامنے آ رہے ہیں اور اس سے قبل بھی وہ اس طرح کی باتیں کر چکے ہیں. وہ باقاعدہ طور پر کہہ رہے ہیں کہ اداروں میں اب بھی کچھ ایسے لوگ موجود ہیں جو کہ عمران خان کو سپورٹ کرتے ہیں، جو کہ چاہتے ہیں کہ عمران خان دوبارہ سے اقتدار پہ آ جائے، اور عمران خان بھی بار بار اسی وجہ سے رٹ لگائے رکھتے ہیں کہ ناز جی جلد سے جلد الیکشن کروائیں تاکہ ان لوگوں جو کہ اداروں میں موجود ہیں ان لوگوں کو سربسیز میں رہتے ہوئے الیکشنز ہو جائیں اور عمران خان بڑی آسانی سے اقتدار میں دوبارہ آ جائے. خیر یہ تو بات کسی سے ڈکی چھپی نہیں ہے کہ اس وقت عمران خان کی پاپولیرٹی کہاں ہے، کس پیک پہ ہے. آپ نے پنجاب میں ہونے والے بائی الیکشنز کے رزلٹس آپ کے سامنے ہیں. اس کے علاوہ بھی ملک میں جہاں کہیں بھی انتخابات ہوتے ہیں ان کے رزلٹس آپ کے سامنے، ایون کہ یہاں اگر اسلام آباد کی بات کی جائے تو بلدیاتی انتخابات یہ آج سے معذرت کے ساتھ ایسے 1-2 روز قبل بلدیاتی انتخابات کے معاملے پر حکومت کو قانون سازی کر کے روکنا پڑے بلدیاتی انتخابات، چونکہ حکومتی جماعتوں کے پاس یہاں پر امیدواران ہی نہیں تھے جنہیں وہ ٹکٹس جاری کر سکیں، اور ان کے امیدواران یہاں پہ ان کے ٹکٹس حکومتی جماعت یعنی کہ مسلم لیگ نواز، پیپلز پارٹی، جمعیت علماء اسلام اور دیگر جو وفاق میں جن کی تھوڑی بہت نمائندگی موجود ہے ان کے پاس یہاں پہ لوگ ہی موجود نہیں تھے کہ انہیں ٹکٹس دیں اور وہ پھر ان کے ٹکٹس پہ جو ہے وہ الیکشنز لڑیں. خیر بلاول بھٹو زرداری تو ایک مرتبہ پھر سے یہ کہہ رہے ہیں کہ اداروں میں اب بھی کچھ لوگ موجود ہیں جو کہ عمران خان کی سائڈ لیتے ہیں اور عمران خان اسی وجہ سے جلد انتخابات کروانا چاہتے ہیں.
नाज़रीन, इससे के अलावा जो आज की बड़ी और अहम अपडेट है जिसकी सब पे नजरें टिकी रहती हैं, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस्तीफों के हवाले से है। यूं तो खबर ये थी, बल्कि बहुत ज़्यादा कम ही इम्कानात थे कि आज के रोज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से असेंबली में पेश होकर इस्तीफे दे दिए जाएंगे, लेकिन फिर राजा परवेज अशरफ स्पीकर कौमी असेंबली की जानिब से मौक़िफ़ सामने आया कि नहीं जी, आप इस तरह से मुख्तलिफ ग्रुप्स की शक्ल में आकर इस्तीफे नहीं दे सकते, बल्कि जब हम आपको बुलाएंगे, जब हमको कॉल करेंगे, तो तब मेंबर नेशनल असेंबली वहां पर हाजिर होकर बाकायदा तौर पर अपने इस्तीफे की तस्दीक करेगा। जबकि आज के रोज ये कभी इम्कानात थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान पर असेंबली में पेश होंगे और जिस तरह से भी कोई लाएअमल बनता है उस तरह से वो इस्तीफे देंगे और मीन्स की तस्दीक करवाएंगे, बाकायदा तौर पर खुद पेश होकर गवाही देंगे कि जी हाँ, हमने इस्तीफे दे रखे हैं और हम इन अख्तियारात से और असेंबली की इस नशिस्त से दस्तबरदार हो रहे हैं। लेकिन नेशनल असेंबली की जानिब से पेश किए जाने वाला ये मौक़िफ़, जिसके तहत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इन इस्तीफों के मामले को और लटकाया जाना है, वो अब मजीद बढ़ गया है। कल आने वाले जुमेरात के रोज़ जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दोबारा से उनकी जानिब से सोच विचार की जा रही है कि नेशनल असेंबली में पेश होकर इस्तीफों के मामले को ख़त्म किया जाए, बाकायदा तौर पर तस्दीक करवाई जाए। लेकिन फिर से नेशनल असेंबली की जानिब से, परवेज अशरफ की जानिब से और इत्तेहादी हुकूमत की जानिब से जो लाएअमल है वो यही है कि उनके तमाम तरह इस्तीफों को मुस्तरद किया जाए। और जिस तरह से जो डेकोरम डिक्लेयर कर दिया गया है नेशनल असेंबली की जानिब से, यानी कि एक शख्स खुद आए, पेश हो, अपने इस्तीफे की माज़रत के साथ तस्दीक करे और फिर उसका इस्तीफा कबूल होगा। बरकैफ नेशनल असेंबली इत्तेहादी हुकूमत इसी मामले पर अटकी है और वो कल के रोज़ भी यही लाएअमल, यही हिकमत अमली इख्तियार करने जा रही है इस्तीफों के मामले को लेकर। खैर, देखते हैं कि सबसे बड़ी और अहम जो इस वक्त तक की पेशरफ्त है, यानी कि पाकिस्तान में एक टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट आइंदा आने वाले कुछ 2.5 सालों के लिए बनाए जाने की किस हद तक आइंदा आने वाले दिनों में कुछ डेवलपमेंट होती है और क्या कुछ खबरें सामने आती है, और सबसे बढ़कर कौन ऐसे लोग होंगे, कौन से ऐसे चेहरे होंगे जो कि इस गवर्नमेंट का हिस्सा होंगे। क्या वही चेहरे जो इमरान खान की हुकूमत में मुख्तलिफ इदारों से लाकर बैठाए गए थे इक़्तिदार में मुख्तलिफ वजारतों पर, क्या वही इस गवर्नमेंट का भी हिस्सा हमें देखने को मिलेंगे या फिर वो लोग मुख्तलिफ होंगे।